अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं आपके सामने हूँ हाजिर मालूमात आमा क्लास 100 में खुशामदीद कहने के लिए। जी हाँ, आज हम करेंगे एक नया सबक और वो नया सबक किसके बारे में है? जल्दी से आपने कुछ देखा था, कोई गो थ्रू किया था अपनी बुक को कि अल्लामा इकबाल के बाद हमारे पास कौन सा सबक आने वाला है? नहीं किया? अच्छा, चंद एक ने किया है, शाबाश बेटे। हमेशा अपनी किताबों को आगे से भी देखते हैं और पीछे से सबक को भी दोहराते हैं और जानने की कोशिश करते हैं नई चीज़ों के बारे में, ताकि आपको हासिल हो मज़ीद मालूमात। और आज का जो सबक है वो हमारा, जल्दी से बताएं किसके बारे में है? जी, आज का सबक है मोहतरमा फातिमा जिन्नाह के बारे में, यानी मादरे मिल्लत के बारे में। जी हाँ, बिल्कुल, मादरे मिल्लत कहते हैं कौम की माँ को। और वो कौन है? बिल्कुल सही, फातिमा जिन्नाह। फातिमा जिन्नाह बानिए पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की छोटी बहन थी। और वो क्या थी? बिल्कुल तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है, क्या थी? जी हाँ, वो थी एक डॉक्टर, डेंटिस्ट डॉक्टर। और वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत कश खातून थी। उन्होंने अपने भाई के साथ ना सिर्फ पाकिस्तान बनाने के लिए बहुत कोशिशें की, बल्कि अपने भाई का रखा था बहुत ज़्यादा ख्याल भी। और आज हम पढ़ेंगे उन्हीं की ज़िंदगी के बारे में, उनकी इब्तदाई ज़िंदगी से लेकर उनके आखिरी अयाम तक। चलते हैं अपने सबक की पढ़ाई की तरफ और देखते हैं मज़ीद हम इस सबक से और क्या मालूमात हासिल करते हैं। जी तो बच्चों, करते हैं मोहतरमा फातिमा जिन्नाह के सबक की पढ़ाई शुरू और देखते हैं हासिलात ताल्लुम हमारे पास क्या हैं। मोहतरमा फातिमा जिन्नाह को क्या मैं पाकिस्तान में अहम शख्सियत के तौर पर मुतारिफ़ करवा सकें? मोहतरमा फातिमा जिन्नाह के अहम कारनामे बयान कर सकें। पाकिस्तान की तमीर व तरक्की में जिन ख़वातीन ने अहम किरदार अदा किया, इनमें मोहतरमा फातिमा जिन्नाह काबिल ज़िक्र हैं। आप बानिए पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सबसे छोटी बहन थीं। तालीम और अमली ज़िंदगी। मोहतरमा फातिमा जिन्नाह 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुईं। आप अभी कमसिन थीं जब वालिदैन का साया सर से उठ गया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी छोटी बहन के सर पर हाथ रखा और इनकी तालीम पर ख़ास तवज्जो दी। इब्तदाई तालीम आपने मुंबई के एक स्कूल से हासिल की। इसके बाद सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तहान पास किया। फिर कलकत्ता में डॉक्टर अहमद डेंटल कॉलेज में दाखिला लिया और 1922 में बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी की डिग्री हासिल की और डेंटल सर्जन बन गईं। आपने मुंबई में क्लिनिक खोलकर प्रैक्टिस शुरू कर दी। आपके क्लिनिक में गरीबों का मुफ्त इलाज किया जाता था। मज़ीद जानिए, फातिमा जिन्नाह हिंदुस्तान की पहली डेंटिस्ट थीं। जी हाँ, बिल्कुल, वो पहली खातून थी जो डेंटिस्ट डॉक्टर बनी थी। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की अहलिया रतन बाई की वफ़ात के बाद आपने डॉक्टरी के पेशे को खैराबाद कह दिया। मुस्तकिल तौर पर अपने भाई के पास आ गईं। फातिमा जिन्नाह को अपने भाई से बहुत मोहब्बत थी। मोहतरमा फातिमा जिन्नाह ने अपनी ज़िंदगी तहरीक पाकिस्तान और कायदे आज़म के लिए वक्फ कर दी। तहरीक पाकिस्तान में फातिमा जिन्नाह का किरदार। मोहतरमा फातिमा जिन्नाह ने बेपनाह खुलूस, लगन और एतमाद से आज़ादी की तहरीक में अपने भाई का भरपूर साथ दिया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का हौसला और सियासी ताकत इन्हीं की मरहून मिन्नत थी। और कुछ जानते हैं इसमें। तहरीक पाकिस्तान के दौरान मोहतरमा फातिमा जिन्नाह कायदे आज़म को दानिशमंदाना मशवरे देती। कायदे आज़म भी एहतराफ़ करते थे कि वो कोई भी फ़ैसला अपनी बहन के मशवरे के बगैर नहीं करते। देखा आपने कि मोहतरमा फातिमा जिन्नाह कितनी समझदार खातून थी। अपने भाई के हर सियासी मसले में उनको मशवरा देती थीं। कायदे आज़म जब 1930 की गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए तो मोहतरमा फातिमा जिन्नाह भी इनके हमराह थी। 1940 में करारदाद लाहौर की मंजूरी के बाद कायदे आज़म ने बरे सगीर के हर कोने में जलसे जुलूस किए। मोहतरमा फातिमा जिन्नाह भी इन जुलूसों में शरीक हुई और मुस्लिम ख़वातीन को आज़ादी की जद्दोजहद के लिए मुतहर्रिक किया। आपने इन्हें मुस्लिम लीग के लाहे अमल से आगाह किया और इन्हें आमादा किया कि वो भी मर्दों के शाना बशाना आज़ादी के हसूल के लिए अपना किरदार अदा करें।
محترمہ فاطمہ جناح نے مسلم خواتین کی تعلیمی، سیاسی اور معاشرتی ترقی کے لیے بے انتہا کام کیا۔ آپ نے تعلیم نسواں پر خصوصی زور دیا اور اس مقصد کے لیے تعلیمی مراکز قائم کیے۔ ان مراکز میں خواتین کو تعلیم کے ساتھ ساتھ سلائی کڑھائی کے ہنر بھی سکھائے جاتے تھے۔ آپ آل انڈیا مسلم لیگ کی خواتین کمیٹی کے ممبر رہیں۔ آپ نے عورتوں کے لیے ویمن ریلیف کمیٹی بنائی جو بعد میں آل پاکستان ویمنز ایسوسی ایشن اپوا بنی۔ آپ نے اپوا کے پلیٹ فارم سے ملک کے طول و عرض میں خواتین کے حقوق کے لیے آواز بلند کی۔ آپ نے خواتین کے حقوق اور ملکی امور میں ان کی شمولیت کے حوالے سے شاندار خدمات انجام دیں۔ اب کچھ اہم معلومات۔ 22 فروری 1949 کو آل پاکستان وومنز ایسوسی ایشن اپوا کا قیام عمل میں لایا گیا، جس کی سرپرست اعلیٰ بیگم خواجہ ناظم الدین اور محترمہ فاطمہ جناح قرار پائیں۔ مزید جانیے، فاطمہ جناح نے میرا بھائی کے نام سے کتاب لکھ کر قوم کو قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی کے کئی پہلوؤں سے روشناس کرایا۔ یہ آپ ہی کی کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستانی خواتین معاشرے کے ہر شعبے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں۔ محترمہ فاطمہ جناح ایک عظیم، باہمت اور جرأت مند خاتون تھیں۔ آپ کی خدمات کے صلے میں قوم نے آپ کو مادر ملت کا خطاب دیا۔ مادر ملت کا مطلب ہے قوم کی ماں۔ حق و صداقت کی علم بردار فاطمہ جناح نے 9 جولائی 1967 کو وفات پائی۔ آپ کو کراچی میں مزار قائد کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ بات چیت۔ محترمہ فاطمہ جناح کو مادر ملت کا لقب کیوں دیا گیا؟ اور ایک سرگرمی بھی۔ محترمہ فاطمہ جناح کی خدمات کو سراہتے ہوئے پاکستان کے کئی ادارے ان کے نام سے منسوب ہیں۔ والدین اساتذہ کی مدد سے ان اداروں کے ناموں کی فہرست بنائیں۔ اہم نکات۔ محترمہ فاطمہ جناح قائد اعظم کی چھوٹی بہن تھیں۔ آپ نے آزادی کی تحریک میں اپنے بھائی کا بھرپور ساتھ دیا۔ سیاسی معاملات میں محترمہ فاطمہ جناح اپنے بھائی کو دانشمندانہ مشورے دیتی تھیں۔ محترمہ فاطمہ جناح آل انڈیا مسلم لیگ خواتین کی کمیٹی کی سرگرم رکن تھیں۔ محترمہ فاطمہ جناح نے مسلم خواتین کی تعلیمی، سیاسی اور معاشرتی ترقی کے لیے بے انتہا کام کیا۔ جی تو پیارے بچوں، دیکھا، پڑھی آپ نے ریڈنگ اور اس میں جانا ہم نے محترمہ فاطمہ جناح کے بارے میں کہ انہوں نے کیسے سیاست میں بھی اپنا کردار ادا کیا اور اپنے شعبہ میڈیکل میں بھی کیسے اپنا کردار ادا کیا۔ انہوں نے بھرپور ساتھ دیا اپنے بھائی کا تاکہ وہ پاکستان بنانے کی جو کوششیں کر رہے تھے ان میں پرعزم طریقے سے اس کو مکمل کر سکیں اور ہمیں ایک دلا سکے آزاد ملک بھی۔ اور نہ صرف انہوں نے پاکستان بننے سے پہلے بلکہ پاکستان بننے کے بعد بھی عورتوں کے حقوق کے اوپر بہت کام کیا۔ جی ہاں، اس سبق کو دہرائیے گا اور اس میں جتنی بھی چیزیں بتائی گئی ہیں ان کو غور سے پڑھیے گا تاکہ ہم مشقی سوالات کو بڑی جلدی اور آسانی سے حل کر سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔